आज फिर मुझे नींद नहीं आ रही थी। मेरी सूजी हुई लाल आंखों से आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। दिल चाह रहा था कि अभी रोड पर चली जाऊं और किसी बड़ी सी गाड़ी के आगे आ जाऊं, ताकि एक ही बार सुकून की नींद सो जाऊं। मुझे तो उन गुनाहों की सजा मिली जो मैंने कभी किए ही नहीं थे। मैंने हमेशा ही दूसरों की खुशी के लिए जीना सीखा, लेकिन कभी अपने बारे में नहीं सोचा था। मैं जितना सोचती जाती उतना हैरान होती जाती। आखिर ऐसा कैसे मुमकिन था? गुजरा हुआ वक्त किसी अजदहा सांप की तरह मुझे डसने को तैयार खड़ा है, और किसी भी वक्त उसका जहर मेरी नस्ल में फैल जाएगा। जितना मैं माजी से नजरें चुराती, उतना ही मेरा माजी बड़े आबोताब से मेरे सामने आकर खड़ा हो जाता। आज भी मुझे वो दिन याद है जब वो मनहूस हमारी जिंदगियों में आई थी, जिसकी वजह से मैं अपने जिगर के टुकड़े को देखने के लिए तरस गई हूँ। और लगता है यही आस लिए मैं कब्र में उतर जाऊंगी। उस दिन भी मेरी परेशानी अरूज पर थी। मैं जितनी भी चालें चलती, मेरी सारी चालें मुझ पर उल्टी पड़ जाती थीं। समझ नहीं आता था क्या हो रहा है। भला किसी में इतना सब्र, इतना बर्दाश्त कैसे हो सकता है, वो भी आजकल की लड़कियों में। खैर, लड़की तो वो नहीं थी, वो तो एक पक्की उम्र की औरत थी, मगर खुद को लड़की कहलवाती थी। बहुत तेज तराक किस्म की औरत थी। अब मैं हार मानने लगी थी, फिर खुद को समझाती थी कि अपनी बहू से कैसे मैं हार मान लूं। वो खुद को ना जाने क्या समझती थी, मैं उसके सामने कैसे कमजोर पड़ जाऊं। और ये बात मेरी अना को गवारा नहीं थी कि मैं उस औरत से हार मान लूं। हारना मेरी फितरत में शामिल नहीं था। मैं घर के सहन में चक्कर लगाती जा रही थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो ऐसा कैसे कर सकती है। ऐसा मुमकिन ही नहीं। गांव की सेहतमंद तवाना लड़कियां ये काम नहीं कर सकती, फिर वो तो शहर की नाजुक नफीस लड़की थी। और मैं ये सोचने पर मजबूर हो गई कि यही हकीकत है। दिल तो इस बात को मानने से कासिर था, मगर दिमाग दिल को झुटला रहा था। ये औरत कोई आम औरत नहीं है, बहुत ही चालू किस्म की औरत है, जो मेरे समझदार बेटे को पागल बनाकर यहाँ तक आई थी। वो कुछ भी कर सकती थी, मगर मैं खुद को हजार दिलासे देती, मगर फिर भी मेरी सुई वहां पर ही अटकी हुई थी। इसलिए मैंने फैसला कर लिया उस औरत का पीछा करने का। आज मैं उसका राज जानकर ही रहूंगी। आखिर ये औरत कौन है, कहां से आई है, इसका मकसद क्या है? असल में मेरे बेटे ने एक बड़ी उम्र की शहरी और बेवा औरत से शादी कर ली थी, जो थी तो 40 साल की, मगर उसने खुद को इतना फिट रखा हुआ था कि 18 साल की लड़की भी उसके सामने बड़ी उम्र की लगती थी। मुझे अपनी बहू बिल्कुल पसंद ना आई, इसलिए मैंने उस पर कामों का बोझ डाल दिया। वो मेरी हैरत की इंतहा नहीं रही जब उसे हर काम खुशी खुशी करते देखा। ऐसा लगता था वो थकती नहीं है, कोई मशीन है। तभी मैंने उसे और तंग करना चाहा। मैंने उसे तरह तरह से तंग किया, मगर वो लड़की टस से मस नहीं हुई, और मेरा गुस्सा रोज बरोज बढ़ता ही जाता था। मैं चाहती थी वो तंग आकर मेरे बेटे को छोड़कर वहां से भाग जाए जहां से आई थी, और दोबारा कभी पलटकर वापस ना आए। शुरू शुरू में तो मुझे उसके बारे में कोई इल्म ना था, ना मैं जानना चाहती थी। मुझे तो बस उसे अपने घर से और अपने बेटे की जिंदगी से हमेशा के लिए निकालना था। मगर अब उसकी कुछ बातें मुझे परेशान करने लगी थी। मेरे दिल में इश्तियाक पैदा हुआ उसके बारे में जानने का, कि उसने किस मकसद के लिए अपने से कम उम्र लड़के से शादी की है, कैसे मेरे बेटे को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाया है। मैं भी एक जमाना शनास औरत थी, मुझे मालूम था कहीं कोई गड़बड़ जरूर है। तभी मेरे जहन में एक नए मंसूबे ने जन्म लिया। मैं उसी वक्त उस लड़की के पास गई, और मैंने उस लड़की को कोई 50 मन के पानी नहर से भरकर लाने को कहा। मैं जानती थी ये मुमकिन नहीं है, मगर उस वक्त मेरी हैरत की इंतहा ना रही जब वो थोड़ी ही देर में 50 मन के भरकर खुशी खुशी वापस आ गई। उसके चेहरे पर जरा सी भी थकावट नजर नहीं आ रही थी। अगले दिन मैंने उसका पीछा किया, तो आगे का मंजर देखकर मेरी तो रूह फना हो गई। सोचा कि अपने बेटे को ये बात जरूर बताऊंगी, मगर उसी रात मुझ पर एक और राज भी फाश हुआ था। रात को मेरे बहू के कमरे से चीखने की आवाजें आ रही थी। मैं तो एकदम से घबरा गई, जल्दी से उठी और थोड़ी सी खिड़की खोलकर अपनी बहू के कमरे में झांका, तो मेरे तो जिस्म से जान निकल गई। दिल करता अभी जमीन फटे और मैं इसमें समा जाऊं, क्योंकि मेरी बहू, मेरा नाम राशिदा बीबी है। हमारा ताल्लुक एक पसमानदा गांव से है। मेरी 3 बेटियां और एक बेटा था।
میری بیٹیاں بھی مجھے عزیز تھی، مگر مجھے اپنے بیٹے سے بہت محبت تھی۔ بیٹیاں تو پرایا دھن ہوتی ہیں، وہ آ کر اگلے گھر چلی جائیں گی۔ میری ساری امیدیں میرے بیٹے سے وابستہ تھی۔ میں نے اسے پڑھایا لکھایا تاکہ وہ پڑھ لکھ کر افسر بنے، کیونکہ میں نے بھی بس 3-4 جماعتیں پڑھی تھی۔ میرا شوہر بھی بس 5 جماعت پاس تھا۔ ہمارا ایک ہی بیٹا تھا۔ ہمارے بہت خواب تھے کہ وہ کامیاب انسان بنے، میرے شوہر کی طرح کھیتی باڑی میں اپنی زندگی ضائع نہ کر دے۔ ہم میاں بیوی گاؤں کے وڈیروں کی زمینوں پر کام کیا کرتے تھے۔ محنت مزدوری کر کے ہم تھک گئے تھے۔ سارا دن وڈیروں کی جی حضوری کرنی پڑتی تھی۔ زمینوں کے کام بھی ہم کرتے تھے اور وڈیروں کے گھر کے کام کے لیے بھی ہمیں بلایا جاتا تھا۔ میرے شوہر کو کبھی لکڑیاں کاٹنے کے لیے تو کبھی شہر سے اگر کچھ منگوانا ہوتا تو اسے بھیج دیا جاتا۔ اس کے علاوہ بھی وہ لوگ ہم سے چھوٹے موٹے کام کرواتے۔ صرف میرا نہیں، سب کا یہی حال تھا۔ میں اپنے بچوں کو بھی بالکل وقت نہیں دے پاتی تھی۔ میرا شوہر گھر آتا تو میں بھی تھکی ہاری بیٹھی ہوتی۔ میں اسے کہتی کہ مجھے بھی وڈیرے کی بیوی نے بلوایا تھا، سارا دن اس کی خدمت کر کے آئی ہوں۔ ہم پہاڑی لوگ بہت مشقت کی زندگی گزارتے تھے، مگر اب میں ہمت ہار گئی تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ کبھی بھی میں اس غلامی سے چھٹکارا حاصل نہیں کر پاؤں گی۔ کوئی راہ فرار نظر نہیں آتا تھا۔ تبھی مجھے امید کی ایک کرن نظر آئی، اور وہ تھا ہمارے گاؤں کے ارشد کا بیٹا جو شہر سے پڑھ کر آیا تھا۔ ارشد کے بیٹے اکرم کو پڑھنے کا بہت شوق تھا۔ وہ بہت محنتی تھا۔ جب وہ پڑھنے باہر جاتا ہم سب اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے کہ وہ چاہے جتنا بھی پڑھ لکھ جائے، کرنی تو یہی کھیتی باڑی ہے، مگر ہم سب غلط تھے۔ اکرم کی محنت اور لگن رنگ لے آئی تھی۔ اس کی ایک بہت اچھی جگہ پر نوکری لگ گئی تھی۔ وہ اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائیوں کو لے کر شہر چلا گیا تھا۔ اس نے کہا میرے والدین نے بہت محنت کر لی ہے، اب میں ان کو کما کر کھلاؤں گا۔ اور دیکھتے ہی دیکھتے ارشد ہماری آنکھوں کے سامنے ہمیشہ کے لیے گاؤں چھوڑ کر چلا گیا۔ ہم سب کو یہ دیکھ کر بہت حیرت ہوئی۔ اس دن مجھے تعلیم کی اصل قدر سمجھ آئی کہ ہم بھی اپنے بیٹے کو اچھی تعلیم دلوائیں تو ہمارے بھی دن بدل سکتے ہیں، ہمارے حصے میں بھی سکون کی زندگی آ سکتی ہے۔ بس اسی دن سے ہم نے اپنے بیٹے پر توجہ دینی شروع کر دی۔ وہی تھا جو ہمارا مستقبل سنوار سکتا تھا، ہمیں اس دلدل سے نکال سکتا تھا۔ اب میرا شوہر اپنے بیٹے کو خود سکول لے کر جاتا، ٹیوشن پڑھواتا۔ سکول مکمل ہونے کے بعد ہم نے اس کا داخلہ قریبی شہر کے کالج میں کروا دیا۔ ہمارا بیٹا اور بھی بہت محنتی تھا۔ ہم اس کو اکثر باور کرواتے تھے کہ تم ہماری امیدوں کا واحد مرکز ہو، تم ہی ہمیں اس مشقت کی زندگی سے نکال سکتے ہو۔ میرے بیٹے نے کالج بھی مکمل کر لیا تھا۔ اب میرے بیٹے نے یونیورسٹی میں داخلہ لے لیا تھا۔ ہم محنت کرتے تھے، ایک ایک پائی جوڑتے تھے تاکہ دلاور کی پڑھائی میں کام آ سکے۔ اب جب ہمارے خواب پورے ہونے والے تھے، دلاور پڑھائی کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹی سی جاب بھی کرنے لگا تھا۔ وہ اپنی پڑھائی کا خرچ خود اٹھانے لگا تھا۔ تبھی وہ ہوا جس کی ہمیں توقع نہیں تھی۔ میں نے تو ایسا سوچا بھی نہیں تھا جب ایک دن دلاور شہر سے شادی کر کے اپنے ساتھ ایک عورت کو گاؤں لے آیا، اور وہ عمر رسیدہ اور بیوہ عورت تھی، مگر اس نے خود کو بہت فٹ رکھا ہوا تھا، اس لیے دیکھنے میں جوان لگتی تھی۔ میرے تو تن بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ میں نے تو خوابوں میں بھی دور دور تک دلاور کی شادی کرنے کا نہیں سوچا تھا۔ ابھی تو مجھے اپنی 3 بیٹیوں کی شادی کرنی تھی، شہر جانا تھا، آرام کرنا تھا۔ اب میری عمر بھی بہت ہو گئی تھی، مجھ سے کام بھی نہیں ہو پاتے تھے۔ ہم نے دلاور کو ساری زندگی کھیتی باڑی اور وڈیروں کی چاکری سے دور رکھا تھا۔ اپنا ہاتھ بٹانے کے لیے بھی اپنے ساتھ کام پر نہیں لگایا تھا، تاکہ آگے چل کر دلاور اور اس کی آنے والی نسل کو کوئی مسئلہ نہ ہو، وہ لوگ آزادی اور خود مختار زندگی گزار سکیں، اور ہم بھی اپنا آخری وقت آرام سے کاٹ سکیں۔ مگر مجھے معلوم نہیں تھا یہ شادی کر کے دلاور نے میرے خوابوں کو توڑ دیا ہے۔ اس کا ذہن اپنے اصل مقصد سے پھٹک گیا تھا۔ اب اس نے ایک بڑی عمر کی لڑکی سے شادی کر لی اور اسے بھی یہاں لے کر آ گیا تھا۔ میں نے دلاور کے ساتھ بہت جھگڑا کیا، مگر وہ بھی اپنی ضد پر اڑا ہوا تھا۔ بول رہا تھا میں کمل کو پسند کرتا ہوں، اس لیے اس سے شادی کی ہے، اور کسی صورت میں اس سے دستبردار نہیں ہو سکتا۔ تھک ہار کر میں نے چپ کر لی۔ دلاور میرا اکلوتا بیٹا تھا، اگر وہ ضد میں آ کر گھر چھوڑ کر چلا جاتا تو ہمارا کیا ہوتا؟
मगर मैंने दिल ही दिल में सोच लिया था कि मैं इस औरत को जो लड़की की बनी हुई है इसे इतना तंग करूंगी कि एक माह के अंदर ये लड़की दिलावर को और गांव को छोड़कर भाग जाएगी। मैंने दिलावर को कहा कि मैं तुम्हारी बीवी को आजमाऊंगी, अगर वो मेरी हर आजमाइश पर पूरी उतरी तो उसे हम बहू तस्लीम करेंगे। अब दिलावर खुश हुआ और अपनी बीवी की तरफ देखकर कहने लगा, ये आपकी हर आजमाइश पर पूरा उतरेगी। और मैंने उस दिन से अपनी बहू से हर काम करवाया, भैंसों का चारा डलवाया, सारा घर का काम करवाया, अपने साथ वडेरों के घर ले गई। उसने वहां पर भी बहुत काम किया और माथे पर शिकन तक लाए बगैर वो हर काम करती। ऐसा लगता था वो कोई जादूगरनी हो। मैं उसे हर काम इतना सलीका मंदी से करता देखकर हैरान रह जाती। हालांकि इससे पहले उसने गांव की जिंदगी कभी देखी भी नहीं थी। फिर हर काम में कैसे इतनी ताक थी। एक दिन मैंने उसे 50 मटके नहर से भरकर लाने को कहा। मैं जानती थी ये मुमकिन नहीं, मगर उस वक्त मेरी हैरत की इंतहा ना रही जब वो थोड़ी ही देर में 50 मटके भरकर वापस आ गई। एक दिन मैंने उसका पीछा किया तो मेरी रूह तक फना हो गई जब मेरी नजर उस जगह पर पड़ी, क्योंकि नहर पर तो एक मर्द खड़ा था और मेरी बीवी के साथ हंस हंस कर बातें करता और फिर उसकी मदद करता। पहले मैं समझी कि वो मर्द दिलावर है, पर गौर किया तो वो दिलावर नहीं था। दिलावर दुबला पतला था, जबकि ये तो एक सेहतमंद हट्टा कट्टा मर्द लग रहा था। आज तक मैंने गांव में भी किसी ऐसे मर्द को नहीं देखा था। मेरी आंखें डर और हैरत के मारे फैल गई थीं। आखिर ये अजनबी शख्स कौन था और क्यों मेरी बहू की मदद कर रहा था। मैं सोच रही थी कि क्या मुझे दिलावर को ये बात बता देनी चाहिए, मगर नहीं, वो मेरी बात का शायद यकीन नहीं करेगा। उसे यही लगता कि मेरी अम्मा तो पहले दिन से ही मेरी बीवी को पसंद नहीं करती थी, अब भी मेरी बीवी पर झूठ बोल रही हैं और उसे घर से निकालने के लिए ऐसी साजिशें कर रही हैं। इसलिए मैंने अपना मुंह बंद रखने का फैसला कर लिया और बात की तह तक पहुंचने का तहैया कर लिया और चुपचाप घर वापस आ गई। कुछ दिन मैंने भी खामोशी इख्तियार की, बहू से किसी किस्म का काम नहीं करवाया ताकि मेरे बेटे को ये तासुर मिले कि मेरी माँ अब मेरी बीवी के साथ सही हो गई है। मगर मैं इस ताड़ में थी कि कब मेरी बहू घर से बाहर निकलती है और उस शख्स से दोबारा मिलती है, ताकि मैं अपनी बहू और उस अनजान आदमी को पकड़ लाऊं। उस दिन मेरा बेटा किसी बड़ी कंपनी में इंटरव्यू के सिलसिले में शहर गया हुआ था। मुझे मालूम था मेरे बेटे की गैर मौजूदगी में मेरी बहू उस आदमी से जरूर मिलेगी, मगर मैं इंतजार ही करती रही। मेरी बहू ने घर से बाहर कदम नहीं निकाले। मैं मायूस हो गई जब रात को मुझे प्यास लगी और मैं पानी पीने के लिए उठी और सहन में मटके से पानी पी रही थी। तब मुझे किसी की सरगोशियों की आवाजें आ रही थी। शुरू में मुझे लगा मैं नींद के खुमार में हूँ, इसलिए मुझे ऐसी आवाजें सुनाई दे रही हैं। मैं वापस जाने ही लगी थी कि अचानक मेरी बहू के चीखने की आवाज आई। तब मैंने बहू के कमरे के बंद दरवाजे की तरफ देखा तो मुझे याद आया कि दिलावर तो आज शहर में ही रुक गया था। फिर मैंने गौर किया तो आवाजें दिलावर के कमरे ही से आ रही थी, मगर दिलावर तो घर था ही नहीं। तो ये किसकी आवाज थी? मेरे बेटे की गैर मौजूदगी में कौन मेरे बेटे के कमरे में आया था और बहू उससे बातें कर रही थी? मैं आराम आराम से बहू के कमरे के बंद दरवाजे की तरफ बढ़ी और दरवाजे के साथ बनी खिड़की से अंदर झांकने की कोशिश की और अंदर उसी आदमी को देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए जिसे मैंने नहर के करीब देखा था। उस शख्स की इतनी हिम्मत कि मेरे घर में रात के अंधेरे में आई और मेरे घर की इज्जत से अंधेरे में मुलाकातें कर रहा है। अभी मैं उसका मुंह तोड़ूंगी, फिर अचानक मेरे कदम रुक गए और दिल में ख्याल आया कि बहू का इस आदमी के साथ आखिर चक्कर क्या है। उस दिन भी यही आदमी था बहू के साथ और आज भी यही आदमी है। पहले मुझे बहू का सच जानना होगा, तभी मैं उसकी सच्चाई सबके सामने ला सकती हूँ। इससे पहले कि मैं वहां से जाती, एकदम ही बहू ने दरवाजा खोल दिया। शायद उसे महसूस हुआ था कि उन्हें कोई देख रहा है और मैं अपनी सोचों में इस कदर डूबी हुई थी कि मुझे ख्याल नहीं आया कि मैं वहां से चली जाऊं। तब मेरी बहू ने मुझे कड़वे तेवरों से घूर कर देखा। क्या कर रही थी आप यहाँ? उसने मुझसे पूछा। तो मैंने कहा, कौन था वो आदमी? दिलावर की गैर मौजूदगी में तुम किससे मुलाकातें कर रही हो? अगर दिलावर को पता चल गया तो तुम्हारा खून कर देगा। मैं गुस्से से बोलती जा रही थी, उधर बहू के चेहरे के तासुरात गुस्से से पल पल बदल रहे थे और जब वो बोली
تو اس کے الفاظ میں چٹانوں جتنی سختی تھی۔ ایک پل کو تو میں اس سے بہت ڈر گئی۔ بڑھیا کیوں میری جاسوسی کر رہی تھی؟ میں اب بھی تجھے سبق سکھاتی ہوں، آج پتا چلے گا کہ دلاور کس کی بات کا یقین کرتا ہے اور کس کی بات کا یقین نہیں کرتا۔ بہو کمرے کی طرف بڑھی، میں نے دیکھا تو اب کمرے میں وہ آدمی نظر نہیں آ رہا تھا، شاید وہ بھاگ گیا تھا، مجھے معلوم نہیں تھا۔ بہو مجھے کیا دھمکی دے کر چلی گئی ہے اور کیا کرنے والی ہے؟ میری بہو نے اسی وقت اپنے کمرے سے چھوٹا سا موبائل نکالا اور دلاور کو فون کرنے لگی اور روتی ہوئی بولتی رہی، دلاور میں مزید یہاں نہیں رہ سکتی، تمہاری ماں نے ہر طرح سے مجھے تنگ کیا ہے، میں نے برداشت کیا مگر پانی سر کے اوپر سے گزر گیا ہے۔ تمہاری ماں نے مجھے بدنام کرنے کے لیے، گھر سے نکلوانے کے لیے تمہاری غیر موجودگی میں میرے کمرے میں ایک اجنبی آدمی کو بلایا ہے جس نے مجھ سے بدتمیزی بھی کی ہے، اور تمہاری ماں مجھ پر الزام لگا رہی ہے۔ تمہیں معلوم بھی ہے ایک پاک دامن عورت پر بہتان لگانا کتنا بڑا گناہ ہے۔ تم ابھی اسی وقت واپس آ جاؤ۔ میں بہو کی بات پر تڑپ کر رہ گئی اور حیران و پریشان ہوتے اسے دیکھنے لگی۔ مجھے بہو کی چال پر صدمہ لگا، مجھ سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا۔ یہ کیا بکواس کر رہی تھی؟ اپنے شوہر کو دھوکہ دیتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آتی؟ اور اب اپنا ایک جھوٹ چھپانے کے لیے جھوٹ پر جھوٹ بولتی جا رہی ہو۔ کوئی تمہاری بات کا یقین نہیں کرے گا۔ ابھی میں بول ہی رہی تھی کہ میری بات آدھے میں کاٹ کر بہو نے اونچی آواز میں رونا دھونا شروع کر دیا۔ سب گھر والے جاگ چکے تھے۔ اس چالاک عورت نے اتنا ڈرامہ کیا کہ میں حیران رہ گئی۔ مجھے یقین تھا میری بیٹیاں اور بیٹا اور شوہر سب میری بات کا یقین کریں گے، کوئی کمل پر بھروسہ نہیں کرے گا، مگر صدمے پر صدمہ مجھے تب لگا جب میرا شوہر اور بیٹیاں بھی مجھے ہی مجرم سمجھ رہی تھی۔ سب مجھے مجرم ٹھہرا رہے تھے اور میں حیرت سے بت بنی بیٹھی ہوئی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ جب دلاور آیا تو اس کی زندگی میں پہلی بار اپنے سامنے اونچی آواز میں بات کرتے دیکھا۔ وہ مجھ پر چیخ رہا تھا، چلا رہا تھا۔ میں نے اپنی صفائی دینی چاہی تو اس نے بھی میری بات کا یقین نہیں کیا۔ سب کی آنکھوں میں بے یقینی دیکھ کر میں سکتے میں آ گئی تھی۔ میرا ہر چیز سے دل اٹھ گیا تھا اور چپ کر کے ایک کونے میں بیٹھ گئی۔ سب جانتے تھے میں بہو کو پسند نہیں کرتی تھی، اسے تنگ کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی سازش کرتی رہتی تھی، تبھی کوئی مجھ پر اعتبار نہیں کر رہا تھا۔ مانا کہ میں اسے نکالنے کے لیے ایسا کرتی تھی، مگر اتنی گری ہوئی حرکت نہیں کر سکتی تھی کہ ایک آدمی کو بہو کے کمرے میں بھیجوں۔ میں سب کے رویے دیکھ کر اندر سے بہت دکھی ہو گئی تھی اور مزید اپنی صفائی میں کچھ نہیں کہا، بس اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی رہتی تھی کہ تو ہی میری صفائی دے کہ میں اس بار بے قصور ہوں۔ بیٹا مجھ سے بات نہیں کرتا تھا، اگر مجھ پر نظر پڑتی تو نفرت سے منہ پھیر کر چلا جاتا تھا۔ آج میں بے قصور ہو کر بھی مجرم قرار دی گئی تھی اور مجھے صفائی کا بھی موقع نہیں دیا گیا تھا۔ دلاور کی شہر میں ایک بہت بڑی کمپنی میں نوکری لگ گئی تھی۔ آج تو میرا سب سے بڑا خواب پورا ہوا تھا، مگر دلاور نے جھوٹے منہ سے بھی مجھے ساتھ چلنے کو نہیں کہا تھا اور اپنی بیوی کو لے کر شہر چلا گیا۔ اس دن میں بہت روئی تھی، میرا دل دکھ سے پھٹا جا رہا تھا۔ عمر بھر کی ریاستوں کا یہ صلہ ملا تھا۔ رو رو کر خود ہی اپنے آنسو پوچھے اور اپنے مردہ وجود کو گھسیٹ کر قدم اٹھاتی ہوئی کھیتوں میں کام پر چلی آئی۔ مجھے بڑا صدمہ لگا تھا مگر میں کچھ نہ کر پائی تھی۔ وقت یوں ہی گزرتا گیا۔ بیٹا ہر مہینے چکر لگاتا، بہنوں کے لیے تحفے لاتا، باپ کے ہاتھ میں کچھ پیسے رکھتا اور پھر مجھ سے کچھ کہے بنا ہی واپس چلا جاتا۔ تب میرا دل بیٹے کی محبت میں تڑپتا تھا، مگر میرا بیٹا بے حس ہو چکا تھا، بیوی کی محبت میں ماں کو بھول گیا تھا۔ اسے فکر نہیں تھی کہ اس نے ایک جھوٹی عورت کے پیچھے اپنی جنت کو ٹھوکر مار دی تھی۔ اسے جوان بہنیں بھی نظر نہیں آتی تھی جن کی شادی کرنی تھی۔ دلاور ہم سے مکمل طور پر غافل ہو چکا تھا۔ اب تو کافی مہینے گزر گئے تھے مگر دلاور گھر نہیں آیا تھا۔ میری بے چین آنکھیں اس کی راہ تکتی رہتی تھیں کہ اتنا وقت گزر گیا اور وہ واپس کیوں نہیں آیا۔ میرے ذہن میں برے برے خیال آتے تھے، ایسا لگتا تھا کچھ برا ہونے والا ہے یا میرا بیٹا کسی مصیبت میں گرفتار ہو گیا ہے۔ زندگی ایسی ڈگر پر چل رہی تھی جب ایک دن دلاور روتا ہوا آیا اور میرے پیروں میں بیٹھ گیا۔ میں حیرت سے اسے دیکھتی جا رہی تھی کہ ایسا کیا ہوا کہ اچانک دلاور کو میری یاد آ گئی۔
अम्मा मुझे माफ कर दे, मैं आपसे बहुत शर्मिंदा हूँ। मेरी बीवी सही औरत नहीं थी। मैंने तो उसे बेवा समझकर उस पर तरस खाकर उससे शादी की थी। उसने मेरे साथ धोखा किया है। वो अपने भाई के साथ मिलकर मेरे जैसे कई बेवकूफ और कम उम्र लड़कों को लूट चुकी है। उसने ना जाने कितनी शादियां कर रखी थी। मैंने उस शातिर औरत के कहने पर बैंक से बहुत सारा कर्जा लिया और फिर एक रात वो मेरा सब कुछ लेकर भाग गई, मुझे कंगाल कर गई और मैं बैंक का कर्ज वक्त पर अदा ना कर सका, इसलिए मुझे जेल हो गई। बहुत मुश्किलों से मैं जेल से रिहा हुआ हूँ। आप सही बोल रही थी। आपने उस दिन नहर के करीब और कमरे के अंदर जैसे देखा था, वो उसका भाई था जो साई की तरह अपनी बहन के साथ रहता था और उससे गलत काम करवाता था। अफसोस मैं उन लोगों को पहचान ना सका और उनकी बातों में आ गया और अपनी जन्नत गवा बैठा। मैं अपने किए पर सख्त शर्मिंदा हूँ। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि कैसे मैं अपनी गलती का अजाला करूं। उसकी आंखों में आंसू रवां थे। आखिर माँ थी मैं। मेरा दिल बेटे के आंसू देखकर पिस गया था। मैंने उसे अपने सीने से लगा लिया और उसे कहा, सुबह का भूला अगर शाम को घर लौट आए तो उसे भूला नहीं कहते। हम दोनों माँ बेटा एक दूसरे के गले लगकर बहुत रोए थे। मैंने अपने बेटे को माफ कर दिया। मैं उसे बेहद मोहब्बत करती थी और उसे दोबारा खोना नहीं चाहती थी। उसकी जुदाई में मैंने पल पल गिन गिन के गुजारे थे और जब वो मेरे सीने से लगा तो मेरे जलते हुए वजूद को ठंडक मिली थी। मेरे बेचैन वजूद को करार आया। मेरा बेटा किसी मुसीबत में था। मेरा दिल इस बात की गवाही मुझे चीख चीख कर दे रहा था। एक माँ का दिल झूठ नहीं बोल सकता। इस हादसे के बाद मेरा बेटा बिल्कुल खामोश रहने लगा, अपने ही ख्यालों में खोया रहता और मेरे सामने हर वक्त शर्मिंदा शर्मिंदा रहता। मैं उसे शर्मिंदा नहीं देख सकती थी। मैंने उसकी बहुत दिलजोई की और उसे कहा दोबारा अपना घर बसाए, मगर वो राजी नहीं होता था। मैं जानती थी अभी उसने ताजा ताजा धोखा खाया है। वक्त के साथ साथ वो सही होता चला जाएगा। मुझे अपने रब की जात पर बहुत यकीन था। जिस तरह उसने मुझे अपना बेटा लौटा दिया था, इसी तरह उसकी रूठी हुई खुशियां भी वापस लौटा देगा। बस कभी कभी ऐसा होता है कि अल्लाह ताला को हमारी कोई बात पसंद नहीं आती। हमारा गरूर और तकब्बुर करना उसे पसंद नहीं आता और वो हमें आजमाइशों में डाल देता है ताकि हम मुसीबतों और आजमाइशों से डर कर उसकी तरफ दोबारा रजू कर लें। मैंने शायद बहुत से मंसूबे बना रखे थे, तभी मेरे साथ ऐसा हुआ था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का फरमान है, मैंने अपने इरादों के टूटने से रब को जाना है। जब मेरे इरादे टूट गए और मिट्टी में मिल गए, तब मुझे एहसास हुआ मैं किसी धोखे में जी रही थी। अल्लाह ताला ने हमारे लिए बहुत बेहतर सोच रखा होता है। इस ठोकर से मैं, मेरा बेटा और मेरी पूरी फैमिली ने सबक हासिल किया था। वो औरत जो मुझे रुसवा करके मुझे अपने बेटे की नजरों में गिराकर चली गई थी, अब उसका सच खुल गया था। सच्चाई कभी छुपती नहीं है, बस वक्ती तौर पर धूल और गर्द में अट जाती है और जब ये धूल और मिट्टी उससे हट जाता है तो वो पहले से भी उजला और रोशन हो जाता है। अब हम सब शहर में रहते हैं। दिलावर की शादी मैंने अपने खानदान की एक लड़की से कर दी थी और दिलावर भी अपनी पिछली जिंदगी को भुलाकर नई जिंदगी में जी रहा है और हम सब आज बहुत खुश हैं।